جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا. يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي. يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير يا ختام المرسلين. يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا. يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري،
أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي. يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. तमाम कामिल फरमा दे, तमाम बेगुनाह कैदियों को रिवायत अता फरमा दे। बिलखुसूस इमरान खान को जल्द अज जल्द कैसे अता फरमा दे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चों का वास्ता, शहीदान करबला की कैदियों का वास्ता, मौला करीम इमाम ज़ैनुल का वास्ता, मौला करीम इमरान खान को जल्द अज जल्द कैसे अता फरमा दे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लौबे में सदका तंदुरुस्ती के साथ लंबी उम्र अता फरमा दे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबे कराम का सदका मौला करीम उनकी गैब से मदद फरमा। मौला करीम जो इस मिशन के साथ इस पाकिस्तान को तरक्की की कामयाब पे ले जाना चाहते हैं, मौला करीम उनके ख्वाब को बिल्कुल उसी तरह पूरा फरमा दे जिस तरह तुमने इल्लामा इकबाल के ख्वाब को पूरा फरमाया था। मौला करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता उनकी गैब से मदद फरमा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बच्चों के सदके में मौला करीम उनकी तमाम तकलीफें परेशानियों को दूर फरमा। ऐसी मदद फरमा मौला करीम, ऐसी गैबी मदद फरमा कि वो अपने मिशन को बहुत जल्द आगे बढ़ा सके मौला करीम। और जितने
की रुकावट बनते हैं और जो मुल्क पाकिस्तान के लिए दुश्मन है, मौला करीम मुनाफिक हैं, ऐसे लोगों से पाकिस्तान को और ऐसे मुल्क के लोगों के दार लोगों से हम सबको निजात अता फरमाइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता, आक़ाए जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में हम सबको आखिरी सांस तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जश्न विलादत की खुशियां मनाने की तौफीक अता फरमाइए। कुरान पढ़ने, समझने, उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाना। क़यामत हमारी नज़रों में मुस्ताक़ रसूल पैदा मत फरमाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता, दुनिया में हमसे वो काम ले ले जो अल्लाह के रसूल को खुश आए, दीन की खिदमत का काम ले ले, नेकी करने की तौफीक अता फरमा दे मौला करीम। तशरीफ लाना वक्त भी कितना सुहाना, जगमगा सलाम अलैका या रसूल, सलाम अलैका या हबीब, सलाम अलैका सलावातुल्लाह। देख ले हम सब मदीना या हबीबी या रसूल अल्लाह या नबी, सलाम अलैका या रसूल, सलाम अलैका या हबीब, सलाम अलैका सलावातुल्लाह। अब तो तैबा में बुला लो, हसरते दिल की निकालो। जी जी एक सेकेंड। मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए। मुबारक हो शहे हर दो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मुहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए।